यूट्यूब चैनल पामिस्ट्री विद अकबर सरहदी देखने का बहुत बहुत शुक्रिया और सवालात भेजने का भी बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि काफ़ी तादाद में सवालात जो है ना वो हमें आ रहे हैं और हम उनके जवाब भी हर वीडियो में देते हैं। सवालों के जवाब भी देते हैं, लेकिन उससे पहले हम हाथ के बारे में कुछ अहम बातें, कुछ अहम चीज़ें जो हैं उसकी आगाही भी आपको देते हैं। तो हमारा प्रोग्राम सब्सक्राइब करते रहें, लाइक करते रहें, देखते रहें, और जिस तादाद में आप लोग देख रहे हैं यकीन करें कि हमें बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। उसके बाद कुछ लोगों का, कुछ लड़कियों का, कुछ लड़कों का ख्याल है या कहते हैं, आपने अक्सर सुना होगा कि लड़के कहते हैं कि मेरी शादियां कितनी होंगी, मेरे हाथ में तो 3 लकीरें हैं। मेरी शादियां कितनी होंगी, मेरे हाथ में 4 लकीरें हैं। कोई कहता है कि मेरे हाथ में 2 लकीरें हैं। तो वो इसी खुशी में होता है कि मेरी 4 शादियां हो जाएंगी, मेरी 3 शादियां हो जाएंगी, मेरी 2 शादियां हो जाएंगी, और शादी कब होगी। ये चंद चीज़ें लोग जो ना बहुत ज़्यादा इस पे ज़ोर देते हैं। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि हाथ में अगर 50 शादियों की लेने भी हों तो इसका मतलब ये नहीं है कि 50 शादियां आपकी होंगी। उसके साथ साथ आज की दीगर चीज़ों को भी देखा जाता है और समझा जाता है। सबसे जो पहली बात है वो ये है कि जो लक लाइन है, आपकी जो किस्मत की लकीर है, वो यहाँ कलाई के पास से शुरू हो और ये थ्रू आउट ये लकीर यहाँ जा रही हो और एक शाख इसकी यहाँ जा रही हो, यहाँ पर ऐसा क्रास बना हो या कोई सीधी ऐसे लकीर बनी हो सीधी, तो फिर तो हम कहेंगे कि भाई वाकई किस्मत बहुत अच्छी है, दौलत इसके पास बहुत है, 4 शादियाँ कर लें तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन इसके साथ भी एक और मसला भी है, ये है उभारे ज़ोहरा। ये है उभारे ज़ोहरा, ये होना भी ज़रूरी है। अगर ये नहीं है, ये किस्मत अच्छी है, शादी की 3-4 लकीरें तो बेमैनी है, उसका कोई मतलब नहीं है। शादी की लकीर एक हो और शादियां आप 3 कर लें, आपको आपका हाथ नहीं रोकेगा, ना वो लकीरें रोकेंगी, क्योंकि आपके पास वसाइल होने चाहिए। आपके पास वसाइल नहीं है, आपके अंदर जोश और वलवला नहीं है, आपके अंदर इश्क नहीं है, आपके अंदर वो सारी चीज़ें नहीं हैं। यानी ये उभरा हुआ होना चाहिए, सूझा हुआ, ये सूझा हुआ होना चाहिए। किस्मत की लकीर आपकी अच्छी होनी चाहिए, कामयाबी की लकीर के ऊपर ऐसा क्रास होना चाहिए, सीधी एक लकीर बनी होनी चाहिए, ताकि आपके पास हर तरह से पैसा आ रहा है और पैसा आएगा। तो फिर तो चलो, आप एक बीवी को एक घर लेके दे दोगे, दूसरी बीवी को दूसरा घर लेके दोगे, तीसरी को तीसरा लेके दोगे। और अगर कंगलेपन में आप बोलोगे कि 4 शादियों की लकीरें हैं तो मेरी 4 शादियाँ होंगी, तो ऐसा नहीं होगा। देखें, शादी की जो लकीर है ये मैं आपको बना के बता रहा हूँ। ये शादी की जो लकीर है गहरी, साफ़ और वाज़ेह एक लकीर है, और इसके साथ ये उभरा हुआ है, दौलत बेहिसाब है, कारोबार आपका चल रहा है, ठीक है। तो इस एक से आप 2 शादियां कर सकते हैं, 3 कर सकते हैं, 4 कर सकते हैं। लेकिन ये बाकी चीज़ें अगर नहीं हैं तो बेमैनी है। ये एक शादी होगी, वो भी यानी रो रो के गुजारा करते रहेंगे। अगर 2 शादियाँ, ये लड़के फौरी हाथ दिखाएंगे तो कहेंगे जी मैंने एक अंकल को हाथ दिखाया तो उसने कहा तुम्हारी 2 शादियाँ होंगी। और मैंने कहा भाई 2 शादियों के काबिल तो हो जाओ, पावर तुम्हारे अंदर है नहीं। सबसे पहली बात पावर नहीं है, उसके बाद दौलत को कारोबार नहीं है। अब्बा की मोटरसाइकिल लेके तू गलियों में वन व्हीलिंग करता फिरता है और तू कहता है कि 2 शादियाँ होंगी। तो इस तरह नहीं होता। हर चीज़ का एक तरीक़ेकार होता है, ठीक है ना। तरीक़ेकार से मतलब कारोबार हो, पोजीशन अच्छी हो, सब कुछ हो, तो फिर आप करते रहो। और इसी तरह अगर ये 3 लकीरें भी हैं तो ये बेमैनी है। क्यों? लकीरें आपकी शादियाँ नहीं करवा सकती। शादियाँ आप कामयाबी में, दौलत में, शोहरत में, हर चीज़ में आप ज़्यादा हूँ तो फिर शादी, जैसे आपने सुना होगा कि फ़लाने अदाकार ने 2 शादियाँ की, फ़लाने साइंसदान जो हैं उसने 4 शादियाँ की, फ़लाने लीडर ने 3 शादियाँ की। क्योंकि उनके पास वसाइल हैं, उनके हाथ में चाहे एक लकीर हो लेकिन वसाइल है ना। और ये उभरा हुआ है, इश्क मोहब्बत का बाहर उभरा हुआ है, उन्हें हर चीज़ अच्छी लगती है, ठीक है। जो ज़्यादा अच्छा लगा इन्होंने कहा जी शादी कर लो, शादी कर लो। उसमें ये तो नहीं कि फिर लकीर बनानी पड़ेगी कि चलो एक लकीर बना दो, शादी मैंने कर ली, ऐसा नहीं होता। तो हाथ में ख़ास तौर पर इन चीज़ों को ज़्यादा तवज्जो दें ताकि आपको समझ में आए कि मेरे हाथ में दौलत है नहीं है, मेरे हाथ में कारोबार है नहीं है, मेरी शोहरत है नहीं है। तो फिर
شادیاں کر لیں، کوئی اعتراض نہیں، لیکن لکیریں ہم پہ کوئی اختیار نہیں رکھتی، ہم لکیروں پہ اختیار رکھتے ہیں۔ مثال آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے۔ قسمت کی لکیر نہیں ہے تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ کچھ نہیں ہے، اور قسمت کی لکیر کمزور ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، ایسا بھی نہیں ہے۔ آپ محنت کریں، کوشش کریں، جدوجہد کریں، اپنے برے وقت کو اچھے وقت میں بدلیں، تو انشاءاللہ میں کہتا ہوں کامیابی آپ کے قدم چومے گی، اور یہی بری لکیر آپ کے ہاتھ میں اچھی ہو جائے گی، اور یہی کامیابی خود چل کر آپ کی طرف آئے گی، لیکن اس کے لیے محنت، کوشش اور جدوجہد۔ تو آتے ہیں سوال جواب کی طرف۔ تو سب سے پہلے جو سوال ہمیں بھیجا ہے سید علی اکبر صاحب نے بھیجا ہے پاک پتن سے، میری قسمت میں دولت ہے یا نہیں؟ پیارے بھائی، آپ کے ہاتھ میں جو قسمت کی لکیر ہے وہ بہت اچھی ہے، لیکن دولت پانے کے لیے اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو محنت کرنا پڑے گی۔ اس کے بعد اگلا سوال ہمیں کیا ہے ضیاء رحمان نے ڈیرہ اسمیل خان سے۔ ضیاء رحمان صاحب نے سوال کیا ہے ڈیرہ اسمیل خان سے، کیا میری لو میرج کر سکتا ہوں؟ اگر کر سکتا ہوں تو کون سی لکیر ہے؟ پیارے بھائی، آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے وہ ارینج میرج ہے۔ آپ کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے وہ ارینج میرج ہے، یعنی گھر والوں کی مرضی کی شادی ہونا یا خاندان والوں کی مرضی کی شادی ہونا، یہ علامت ہے۔ اور رہی بات پسند کی کر سکتا ہوں یا نہیں، تو آپ کوشش کریں، جدوجہد کریں، بالکل کر سکتے ہیں، لیکن جو لکیر ہے وہ یہ ہے کہ شادی خاندان میں ہوگی، اپنوں میں ہوگی، اور ارینج میرج ہوگی۔ اگلا سوال کیا ہے ذیشان حیدر صاحب نے، یہ کون سی جگہ ہے، اس کا نام لکھا ہے ذیشان حیدر صاحب؟ پنسرا۔ ذیشان حیدر صاحب نے سوال کیا پنسرا سے، میری ایک شادی ہو چکی ہے اور طلاق کروانا چاہتے ہیں سسرال والے، اور دوسری شادی ہے اور کب ہوگی؟ ان کا سوال آپ دوبارہ سن لیں کہ میری ایک شادی ہو چکی ہے اور طلاق کروانا چاہتے ہیں سسرال والے، دوسری شادی ہے، کب ہوگی؟ کروانا چاہتے ہیں، کروا تو نہیں دی نا، تو آپ کو ابھی سے جلدی پڑ گئی، اس کا مطلب کہ آپ بھی جان چھڑانا چاہ رہے ہیں۔ پیارے بھائی دیکھو، طلاق کا جو لفظ ہے نا، طلاق جب یہ انسان کے منہ سے نکلتا ہے نا، یہ لفظ تو بہت معمولی سا چھوٹا سا لفظ ہے، عرش ہل جاتا ہے، عرش ہل جاتا ہے طلاق کے نام سے۔ ہاں، طلاقیں ہوتی بھی ہیں لوگوں کو، لیکن اس کے پیچھے کوئی ریزن ہونا چاہیے کہ یہ خرابی تھی، یہ عیب تھا، یہ تھا، وہ تھا، چلو اس میں سمجھ میں آتا ہے، لیکن ویسے ہی کہ وہ کروانا چاہتے ہیں میری دوسری شادی کب ہوگی؟ تو پیارے بھائی، آپ 4 شادیاں بھی کر سکتے ہیں، 5 بھی کر سکتے ہیں، آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر اچھی ہے، لیکن کوشش کریں، اسی کو نبھانے کی کوشش کریں تو آپ کے حق میں بہت بہتر ہوگا۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے خرم شہزاد صاحب نے اسلام آباد سے، میرے نصیب میں دولت ہے اور حالات کب ٹھیک ہوں گے؟ کہہ رہے ہیں کہ میرے نصیب میں دولت ہے، انہوں نے جو سوال ہمیں کیا اس کا جواب بھی خود ہی دے دیا کہ میرے نصیب میں دولت ہے، ہوگی بھائی، لیکن لکیروں سے مجھے نہیں لگتا، لکیروں سے یہ لگتا ہے کہ آپ کو بہت محنت کرنا پڑے گی، بڑی جدوجہد کرنا پڑے گی، اس کے بعد کامیابی آپ کو ملے گی۔ اس کے بعد سوال کیا ہے سیرش نے کوئٹہ سے، سیرش صاحب نے سوال کیا ہے کوئٹہ سے، سر میں تعلیم جاری رکھ سکتی ہوں اور CSS میں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے، مجھے یہ بتائیں۔ دیکھیں بیٹا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوق بنایا، اور دنیا کا کوئی ایسا کام نہیں جو انسان نہیں کر سکتا، شرط صرف یہ ہے کہ آپ جدوجہد کریں، کیونکہ آپ کی دماغی صلاحیتیں اللہ کے فضل سے بہت اچھی ہیں، اور جن کی دماغی صلاحیتیں اچھی ہوتی ہیں نا، وہ اپنی منزل پہ پہنچ جاتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ بھی اپنی منزل پہ پہنچیں گی۔ اس کے بعد ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ ایک صاحب نے مجھے سوال بھیجا کہ ہم آپ کو سوال بھیجتے ہیں، آپ ذرا، آپ کا لہجہ ایسا لگتا ہے جیسے آپ غصے میں کچھ کہہ رہے ہو۔ پیارے بھائی، میں غصے میں کچھ بھی نہیں کہتا، میں صرف آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے اس طرح کے الفاظ کہتا ہوں تاکہ آپ کی سمجھ میں آئے،
اور پھر بھی اگر میری کوئی بات آپ کو ناگوار گزرتی ہے یا یہ لگتا ہے کہ میں آپ کو غصے ہو رہا ہوں، آپ کے ابو کی طرح یا بڑے بھائی کی طرح سمجھا رہا ہوں، تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔